बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं अनोखा अंदाज। मैं आपका होस्ट जमाल सिद्दीकी। उम्मीद करता हूँ आप खुश व खुर्रम होंगे। नाज़रीन कराम, यहाँ पर सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान की तरफ से एक इंटरव्यू नशर किया गया। बेसिकली उस इंटरव्यू अल अरबिया टीवी चैनल को दिए गए उस इंटरव्यू में उन्होंने कुछ ऐसी बातें की जो हैरान कुन थी। लोगों का ख्याल था कि शायद वो ख्वाब में थे और ख्वाब में उन्होंने इंटरव्यू दिया, मगर हकीकत कुछ और है। उन्होंने ईरान की तारीफ़ की, जो कि सबसे बड़ी ताज्जुब की बात है। ताज्जुब की बात ये भी है कि उन्होंने ईरान से ताल्लुकात इस्तवार करने के लिए ऐसे बयानात दिए जिससे लोगों को शायद इस तरह का गुमान होता है कि शायद इनको किसी की तरफ से फीडिंग की गई है या फिर कोई ऐसे ख़ास मकासद हासिल करने हैं जिसकी वजह से इन्होंने ईरान की तारीफ़ की। माजी में इस तरह की मिसालें कहीं नहीं मिलती। उन्होंने हमेशा ईरान को आड़े हाथों लिया। जौहरी प्रोग्राम के हवाले से जो टॉक्स हुई उनकी मुखालफत की, साथ साथ इसराइल के साथ मिलकर जो टेक्नोलॉजी जो ईरान की कह लें नुकसान के बाइस बन सकती थी वो काम किया। ईरान के ऑयल के ऊपर सैंक्शंस लगवाईं और तो और नई सैंक्शंस के लिए पॉइंट्स भी दिए और कहा गया कि वियना टॉक्स में जो बात हो रही है उसमें नई सैंक्शंस भी इम्प्लीमेंट की जाएँ। इसराइल तो बिल्कुल ही मुखालिफ रहा, मगर सऊदी अरब भी पीछे ना रहा। मगर आज ये क्या हुआ, यकायक ये तब्दीली किस तरह से रोनमा हुई, इस हवाले से हम अपने इस व्लॉग में डिस्कस करेंगे। नए आने वाले नाज़रीन को खुशामदीद और उनसे इल्तमास करेंगे कि हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि आपको आने वाली तमाम वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। अब सबसे पहले हम बताएं आपको कि आले सऊद के वली अहद जो हैं वो हमेशा से ईरान के मुखालिफ रहे, मगर इस टीवी इंटरव्यू में उन्होंने इस बात का इशारा दिया कि वो ईरान के साथ ताल्लुकात इस्तवार कर सकते हैं। लेकिन क्या पॉइंट्स हैं जिसके ऊपर वो बात करना चाह रहे हैं? सबसे पहला कि वो जितने भी रिबेल्स हैं उनकी पुष्पनाही बंद करे ईरान, साथ साथ ताल्लुकात इस्तवार करने के लिए बहुत से पॉइंट्स ऐसे हैं जो कि ईरान को ख़ुद मालूम है, तो उनके ऊपर वो काम करें। और अगर वो काम करता है तो बिल्कुल फिर सऊदिया भी आगे बढ़ता है और सऊदिया ईरान के साथ ताल्लुकात इस्तवार करने में पहल करेगा। इस वक्त उन्होंने सबसे पहले उन्होंने कहा कि हूसियों के साथ जो है वो मामलात को ख़त्म किया जाए और हूसियों को फंडिंग और फीडिंग बंद की जाए। फिर उसके बाद इसराइल की तरफ से भी उन्होंने इशारा दिया कि जो मुतादिद ममालिक में जहाँ जहाँ ईरान की प्रॉक्सीज़ हैं वहाँ पर जो टेक्नोलॉजी सपोर्ट की जा रही है वो बंद की जाए। हमने आपको लास्ट वीडियो में भी बताया था कि रूस की तरफ इशारा दिया जा रहा है कि इस वक्त जो हालिया ड्रोन टेक्नोलॉजी का यूजेज था हिजबुल्लाह की तरफ से, उसमें रूस का बड़ा हाथ है और रूस के कहने के ऊपर ये काम किया गया। ईरान तो बिल्कुल पीछे हो गया क्योंकि ईरान की समद मिसाइल टेक्नोलॉजी यमन के हूसियों के पास तो है मगर हिजबुल्लाह के पास नहीं। हालांकि जवाद ज़रीफ़ की जो ऑडियो लीक हुई थी उसमें इस बात का भी तस्करा किया गया था कि ईरान एयर में ये तमाम फैसिलिटीज़ जो हैं वो हिजबुल्लाह के पास भी हैं, जो लेबनीज़ मूवमेंट है, और साथ साथ असद रजीम के पास भी है। मगर यहाँ पे इन तमाम बातों को रद्द करने के बाद ये कहा जा रहा था कि रूस की तरफ से शाम को जो टेक्नोलॉजीज़ दी गई थी सीरिया को, और उसकी वजह से आपने देखा कि नेगेव एयरपोर्ट पे भी जो अटैक हुआ वो रशियन मिसाइल की तरफ से था। और आज भी जो ड्रोन टेक्नोलॉजी यूज़ की गई है, जो ड्रोन्स थे वो रशियन मेड थे, रशिया की तरफ से टेक्नोलॉजी थी, वो इन्हेंसमेंट के ऊपर काम हुआ था क्योंकि उसने डिफेंस सिस्टम्स को ब्रेक करके वो उसकी टेरिटरी में जाके फटा, मतलब उसको इंटरसेप्ट किया गया, मगर 3 डिफेंस सिस्टम्स को ब्रेक करता हुआ गया, जो कि एक सवालिया निशान है इसराइल की टेक्नोलॉजी के ऊपर। जो लास्ट जहाँ पे इंटरसेप्ट हुआ वो यूएस टेक्नोलॉजी थी, मगर लास्ट टाइम यही यूएस टेक्नोलॉजी ने इंटरसेप्ट नहीं कर पाया और मिसाइल जो है डायरेक्टली न्यूक्लियर साइट के ऊपर ब्लोन अप हुआ। मगर अब सोचना ये है कि अगर ये टेक्नोलॉजी रूस की थी तो फिर आज सऊदी अरब क्यों ईरान के साथ ताल्लुकात इस्तवार करना चाह रहा है? तो हम आपको बताते चलें कि ये उसी सिलसिले की कड़ी है, क्योंकि सऊदी लेड कोलिजन की जो फोर्सेस हैं वो यमन में बागियों के ऊपर, जो कि अरब न्यूज़ के मुताबिक है कि बागियों के ऊपर कंट्रोल नहीं कर पा रहे। कई अरसे से जारी इस जंग में अब तक इनको कोई खातिर ख्वाह फ़तह नसीब नहीं हुई, उल्टा सऊदी पोर्ट्स के ऊपर हमले बढ़ चुके हैं और उसकी सिक्योरिटी के ऊपर मामूर जितने भी वसाइल थे वो बेकार जा रहे हैं, जितनी खतीर रकम खर्च की गई थी वो बेकार जा रही थी। और इसी वजह से सऊदिया ने अमेरिका के बजाय अब ग्रीस से जो है वो तैयारा शिकन और मिसाइल शिकन डिफेंस निज़ाम जो है वो ग्रीस से लेने की
ٹھانی یا سمجھ لیں آپ MOU سائن کیا، جس میں سب سے پہل جو ہے وہ اسرائیل تھا. اسی اسنا کو لیتے ہوئے اب خطے میں توازن بگڑتا نظر آ رہا ہے، اور آج جو امن کا پیغام اور استوار کرنے کی بات کی گئی تھی تعلقات کی ایران کے ساتھ، اس کو اب ایران کس طریقے سے لکھتا ہے. اور ایران کے روحانی کے پاس صرف 1 مہینہ بچا ہے اقتدار میں، اور اقتدار کے بعد جو فائنل فیصلہ ہے وہ بیسکلی سپریم لیڈر کی طرف سے. سپریم لیڈر اور مجلس شورا کا اس حوالے سے کوئی بیان اب تک منظر عام پر نہیں آیا، کیونکہ اس انٹرویو کو نشر ہوئے ہوئے اب سے 3 گھنٹے گزر چکے ہوں گے، مگر اس کے بعد اب تک جو لیٹسٹ ڈیولپمنٹ ہے اب تک خاموشی ہے. جواد ظریف کی طرف سے ماضی میں بھی اس طرح کے بیانات دیے گئے کہ اگر سعودیہ چاہے تو ٹیبل ٹاکس ہو سکتی ہیں، ایران کے ساتھ معاملات طے ہو سکتے ہیں. اعتدال پسند ہیں. ایک تو ویسے ہی جواد ظریف اس وقت شہ سرخیوں میں ہیں کیونکہ ان کی ایک آڈیو لیک کی گئی ہے، اور اس آڈیو میں امریکہ کے جان کیری کے اوپر بھی بڑے الزامات عائد کیے گئے ہیں کہ انہوں نے اسرائیلی موومنٹس کے بارے میں جو ہے وہ ایران کو بتایا، اور اسی وجہ سے اسرائیل کو بڑے مقاصد حاصل کرنے میں دشواری پیش آئی. اس وجہ سے اسرائیل اور امریکہ میں بھی ایک کولڈ وار جیسا تنازع تھا. مگر آپ کو ہم نے فوربس کی رپورٹ پچھلی ویڈیو میں بتائی تھی کہ ان دونوں کی مشترکہ پریس ریلیز جاری کی گئی اور انہوں نے ایران کی ٹیکنالوجی کے اوپر سوالیہ نشانات کھڑے کیا. اب سعودیہ نے بھی یہ بات کی ہے کہ ایران اپنی ٹیکنالوجی جو ہے ان ریبلز کو نہ دے تو ہم مذاکرات کے لیے پہل کر سکتے ہیں، اور بہت اچھے طریقے سے مذاکرات ہو سکتے ہیں. تمام تر سینکشنز کے اوپر بات ہو سکتی ہے، جوہری ڈیل کے اوپر بات ہو سکتی ہے، اور اس میں نظر ثانی کی جا سکتی ہے، اور امریکہ کو وہ بھی سپورٹ کریں گے. محمد بن سلمان نے خوشگوار انداز میں یہ انٹرویو دیا. اب اس حوالے سے آپ اپنے رائے جو ہے وہ کامنٹس میں ضرور دیجیے گا ہمیں، تاکہ ہمیں بھی یہ معلوم ہو کہ آپ کو یہ بات کتنی سمجھ میں آ رہی ہے کہ محمد بن سلمان کا جو حالیہ اقدام ہے کیا وہ ایران، یمن، عراق اور سیریا کے لیے کسی طور بھی قابل قبول ہے، فائدہ مند ہے، یا پھر صرف اور صرف یہ امریکہ کی خواہش کے اوپر کیا جا رہا ہے اور اسرائیل کی خواہش پہ کیا جا رہا ہے، کیونکہ ایران کے اوپر جو ہے وہ اپنا تسلط قائم کرنے میں ناکام رہے ہیں. اور اب اس وقت جو ٹیکنالوجی کا جو گراف ہے وہ کسی اور طرف سے آ رہا ہے، فنڈ کسی اور طرف سے آ رہا ہے. اس بات کا اعادہ بھی اب انٹرنیشنل میڈیا کر رہا ہے، اور جس سے ایران اور اسرائیل اور امریکہ کو بڑی پریشانی لاحق ہے. کیونکہ ایک طرف ہم نے آپ کو بتایا کہ سپورٹ پہ یہ دونوں ممالک ہیں، مگر دوسری طرف جو ہے وہ بیک فائٹنگ بھی ہے، بیک ڈور چینل بھی دونوں نے اپنائے ہوئے ہیں. اسرائیل سعودیہ کے ساتھ کسی اور پلیٹ فارم پہ بھی جانے کی کر رہا ہے، اور امریکہ کے مفادات، کیونکہ اسرائیل کے مفادات مجروح ہوئے، ختم ہوئے، تو اس وجہ سے امریکہ سے بھی ان سے بدلہ لیا گیا اسرائیل نے، اور اسرائیل نے سعودیہ کو بہلا پھسلا کے کہہ سکتے ہیں یا فورسفلی گریس کے ساتھ معاہدہ کروا دیا، جو کہ امریکہ کے ڈیفنس سسٹم کے اوپر ایک سوالیہ نشان کھڑا کرتا ہے کہ آخر امریکہ کا ڈیفنس سسٹم جو ہے وہ جدید طرز پہ نہیں ہے، کیا وہ انٹرسیپٹ نہیں کر سکتا بیلسٹک میزائلز کو یا ڈرون ٹیکنالوجی کو. یہ سوالیہ نشان امریکہ کی ایمونیشن انڈسٹری کے اوپر بڑا قدغن ہے، اس کے شیئر ڈراپنگ ہو سکتے ہیں، اور اوور آل ڈالر کے اوپر سب سے بڑا کرائسس آ سکتا ہے. دیکھتے ہیں کہ اس پورے انالیسز میں آپ کو بات کہاں تک سمجھ میں آئی. اس وقت کیا روس حزب اللہ کی مدد کر رہا ہے اور حزب اللہ اپنا انتقام لے رہا ہے، یا پھر سعودیہ واقعی ایران کے ساتھ تعلقات بہتر بنانا چاہتا ہے؟ دیکھتے رہیے گا انوکھا انداز. ہو سکتا ہے آپ کو ہمارا تجزیہ سمجھ میں آیا ہو. اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. شکریہ.